जो कि महफिल विच तिलावत भी है और नात भी है। फिर असीं इक्के फील्ड दे बंदे आ, एक दूसरे की मजबूरी समझदे आ। तैयब दायर ने इतों पढ़ के सिल्ला वाले जिला सरगोधा पहुँचना है। अल्लाह पाक इन्हां नूं बाखेरियत लै जाए। इन्हां दी नात तो बाद इंशाल्लाह फिर कारी साहब की नात होएगी और तुहानूं एक होर मुखबरी कर देवां। कारी साहब के नाल जिहड़ा बच्चा है, ये बड़ा मशहूर बच्चा है, ये बड़ी नात पढ़ता है खूबसूरत। सुनोगे इंशाल्लाह मज़ा आ जाएगा। बच्चे को भी नात सुनोगे बाद इंशाल्लाह, कारी साहब तो भी सुनोगे। हुण कुरान सुन के जिहड़े बंदे नूं चस आई है, एक बारी जरा गोडे छड़ के सज्जा चुक के बोले सुभान अल्लाह। माशाल्लाह मार अता मोहम्मद पुरबाना साहेब रहनुमा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान तशरीफ लियाए। मैं तमाम आशकाने मुस्तफ़ा की तरफों दिल दिया था गहराइया नाल खुश आमदीद कहांगा। अक्सर महफलों में मैं वेखना मार साहब मेहमाने खसूसी होंदे ने और कोई एम पी ए या एम एन ए कैंडीडेट बन के नहीं जाते, जो महफिल जाते हैं हजूर के नौकर बन के जाते हैं, हुजूर दे गुलाम बन के जाते हैं। तो बंदा ही वो कामयाब है जिहड़ा हुजूर दा गुलाम है। हज़रत साहब सामने बैठे ने, चार पाँच दिन पहले मैं कमालीए गया, उत्थे भी सामने बैठे सन, अज भी सामने बैठे ने। यह नसीबां दी गल हुंदी है, हुजूर दी महफिल जाना हर बंदा नहीं जा सकता। बल्कि तुहाडे बारे तो हुण मैं यह कह देना, शायद तुसीं सुभान अल्लाह इस तों भी उच्ची बोल पवो कि सुन्नी बाग दे फुल ने सारे कौण आंदा, ये रद्दे होए ने और नासिर शाह ये आप नहीं आए, ये सरकार दे सद्दे होए ने, सरकार दे सद्दे होए शाह आप नहीं आए, ये सरकार दे सद्दे होए ने। तुसीं सोहणी सुभान अल्लाह बोली, अल्लाह तुहानूं सलामत रखे, पर मैं शायर हां ते चिश्तियां खड़के दड़के दा कायल हां, एड्डी सुभान अल्लाह नाल मेरी गल नहीं बनदी। मैनूं ते चस आउंदी है तकड़ी सुभान अल्लाह दी। जिहड़े बंदे दा ईमान है, यकीन है, हुजूर दी महफिल च दुआ कीती जाए कबूल होंदी है, उस बंदे कोलों मैं दाद लैणी है। ऐ बजुर्ग जी ने सुभान अल्लाह कह रहे ने, मैं हुणे इंशाल्लाह हर बंदा सुभान अल्लाह बोलेगा। या अल्लाह जिहड़ा गोडे छड के ऐ सज्जा ते चा के कज के सुभान अल्लाह बोले, ओदा हाथ पूरी जिंदगी किसी का मोहताज ना हो। सुभान अल्लाह। खब्बे पासे दिल होंदा, जरा दिल जादी पा के सुभान अल्लाह कहनी है। मेरे मालिक जरा खब्बा तो चुक के दिल नाल सुभान अल्लाह बोले, ओनू मदीना पाक दी हाजरी नसीब हो जाए। ते अगली गल ते जरा मां बाप का गुस्ताख है, पहले नंबर ते महफिल च आया ही नहीं, जी आया है ते मुंह थल्ले करेगा, ते मां बाप का मोहब्बत करने वाला सीना चौड़ा करके बोलेगा। ते मैं इंज कहना, या अल्लाह हुजूर दे जिक्र दा सदका जरा दोवे हथ चा के उच्चा बोले, ओदे मां बाप की बख्शिश हो जाए, बाप की बख्शिश हो जाए। सुभान अल्लाह कहनी है, जिवें हुण सुभान अल्लाह बोले हो। कारी साहब ने कुरान पढ़िया, इन्हां दा अपना अंदाज, सैयद अहमद शाह बुखारी साहब खिताब कुरान पढ़ते हैं उन्होंने अपना अंदाज, तुहाडी पिंड दे कारी साहब इमाम मस्जिद साहब कुरान पढ़ते हैं अपना अंदाज। हर बंदा अपने अंदाज नाल सोना कुरान पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन जो कोई कारी कुरान निहायत सोने अंदाज नाल कुरान पढ़ता है, जहन सवाल जरूर आता है, यार इस कारी ने इन्ना सोना कुरान पढ़िया है, इन्ना सोना कुरान पढ़िया है, फिर सोचो तो सही उस कारी ने किन्ना सोना पढ़िया होगा जिन्ने नेजे दी नोक ते पढ़े, जिन्ने नेजे दी नोक ते पढ़े है उस कारी ने किन्ना सोना कुरान पढ़िया होगा। ना जेड़ा उस कारी दे नाते सुभान अल्लाह बोली है, मैं उन्हें सलाम पेश करना, ते जेड़ा नहीं बोलिया दावा ते फिक्र पेश करांगा। और ना बोलन वालिया सोच ते सही, वो तू उहदे नाते नहीं बोलिया जेड़ा सिर कटा के नेजे दी नोक ते भी बोलिया है, तू ओदे नाम ते नहीं बोलिया, अज तू ओदे नाम ते बोल, इंशाल्लाह कयामत वाले दिन तेरे हक विच बोलेगा। ए तुसी ते सारे बोलने हो, जे कोई ना बोले ते सागर चिश्ती कह देंदा होता है कि जुदा जद शाख तो होवे, ना फुल ते ना कली बोले, जे होवे जेब खाली ते ना हाथ ते ना तली बोले, जिसम दे नाल सिर होवे
تے ہر کوئی بولتا ناصر پر بنا دھڑنے جے بولنے تے حسین ابن علی بولے علی بولے بنا دھڑنے جے بولنے تے بنا دھڑنے جے بولنے تے حسین ابن علی بولے اور حسین ابن علی تا بنا دھڑنے بولے تے حسین ابن علی تا مرید دھڑتے سر سمیت کیوں نہ ہاتھ چوکے بولے سبحان اللہ بنا دھردے جے بولنے تھے حسین ابن علی بولے اور کون حسین وچ میدان دے نظری آوے وچ میدان دے نظری آوے لکھا کولو ود حسین ہر سید دا ناستے نخرا ہر سید دی جد حسین اوتر فاسق ایتر عاشق دوما دے وچ ہاتھ حسین تے نیزہ الف مثال ہے ناصر نیزے اتے مات حسین اور میرے نبی دے حسن جو لے گئے آج دا سن تے آج دا حسین جس کو خزاں کا در نہیں گلزار ہے حسین باروب باوقار باکردار ہے حسین فرمان ہے یہ ساگر چشتی حضور کا ارے جنت کے سب جوانوں کے سردار ہے حسین فرمان ہے یہ ساگر چشتی حضور کا جنت کے سب جوانوں کے سردار ہے حسین قاضی صاحب کے بھائی نے کہ جانا میں دو شیر پیش کرنے نے شان حسین ویکھنا تواڈے تے میرے پیر حسین آپ حضور دے کول کھڑے نے کیونکہ تلاوت تو موضوع بن گیا ہے تے محرم دا مہینہ ہے میرا دل میں تانوں تھوڑا جا ذکر ہے حسین سنا دیواں تواڈے تے میرے پیر حسین مولا حسین حضور دے کول کھڑے نے ایک بندہ سواری تے گزردا ہے ساڈے کول کوئی ساڈا بچہ کھڑا ہوے کوئی بندہ کار تے گزرے ضد کرے پلاسٹک دی لے دینے موٹر سائیکل تے گزرے پلاسٹک دا کوئی امیر ہوے تے اصلی لے دیندا ہے ہن حضور دے کول مولا حسین کھڑے نے ایک بندہ سواری تے گزردا ہے مولا حسین منگ دے کی نے حضور عطا کی فرما دے نے کہ سواری تے جاندا جو اسوار ڈٹھا حسین ابن حیدر دا سرار واہ واہ یا اللہ جڑا مولا حسین دے نام تے کجوسی نہ کرے ہاتھ چا کے سبحان اللہ بولے او دا ہاتھ پوری زندگی کسے دا محتاج نہ ہو سبحان اللہ سواری تے جاندا جو اسوار ڈٹھا حسین ابن حیدر دا سرار ڈٹھا عرض کیتی نانا سواری دی لوڑ اے جواب آیا بیٹا سانو کوئی تھوڑ اے عرض کیتی نانا سواری دی لوڑ اے جواب آیا بیٹا سانو کوئی تھوڑ اے پھر عرض کیتی نانا سواری وکھا جا جواب آیا میرے ہی موڈے تے آ جا عرض کیتی نانا سواری وکھا جا جواب آیا میرے ہی موڈے تے آ جا ہن حسین پاک فرمان لگے نانا سواری تے تسی بن گئے ہو او سواری دیا تے واگا وی نے جے ہن وی نہ بولے تے تیری مرضی ہے عرض کیتی نانا سواری وکھا جا جواب آیا میرے ہی موڈے تے آ جا پھر عرض کیتی واگا پھڑا کملی والے جواب آیا ہاتھ میری زلفاں نوں پا لے عرض کیتی واقع پھڑا کملی والے جواب آیا ہاتھ میری زلفاں نوں پا لے اے ناصر نبی دے سی عزل و ارادے نہ رومن میری فاطمہ دے شہزادے او مقام حسینی دا عرض نہ تو لے کہ جس دی سواری خدا دا رسول ہے مقام حسینی دا عرض نہ تو لے کہ جس دی سواری خدا دا رسول ہے مارتا ممس ہے میرا اگلا آخری شعر ہے ہن حضور سواری بنے نے مولا حسین سوار ہوئے نے نانا سواری بنیا ہے نواسا سوار ہویا ہے حضور دے پیارے صحابی دی نظر پئی آپ نے کی فرمایا تے جواباً سرکار نے کی فرمایا گل حدیث وچ صاف تحریر ہے اکجی دے کندھیاں دے اُتے شبیر ہے واہ واہ جڑا سواری تے سوار تے خوش ہے ایک واری خوش ہو کے آکھے ذرا سبحان اللہ گل حدیث وچ صاف تحریر ہے آقا جی دے کندھیاں دے اُتے شبیر ہے اے غور کرو سوچو تے پیار دی اخیر ہے بنے یا سواری خود نبیاں دا پیر ہے غور کرو سوچو تے پیار دی اخیر ہے بنی سواری خود نبیاں دا پیر ہے پھر منظر آقا دے صحابی جدو تکیا خوش ہو کے کہہ بنا رہ نہ ہو سکیا کہن لگا انج دی تے ہوئی ہے نہ ہونی ہے نبی دے نواسے دی سواری کی سونی ہے نبی دے نواسے دی سواری کی سونی ہے
वास्ते दी सवारी किन्नी सोहनी है। हुण मैं मंजिल दे करीब पहुंच गया, मैं माइक छोड़न लगा, हुजूर दे साहबी ने सवारी दी तारीफ कीती है। हुण अगला जुमला सुनना है, गल ते ओदी ठीक है, सवारी दी तारीफ कीती है, कहण लगा है जदी ते होई है ना होनी है, नबी दे नवासे दी सवारी किन्नी सोहनी है। ए गौर करो, नुक्ता है बड़ा ही बारीक है, उंज ते ए गल साहबी दी भी ठीक है, मन्निया है नबी नाल यारी बड़ी सोहनी है, आखिया है ओने ए सवारी बड़ी सोहनी है, पर अली दे जिगर नू ते जहरा दे चैन नू आका खुश करना चाहते सी हुसैन नू, फौरन इस राज तू पर्दा उठाया है। मेरे सोने नबी लजपाल फरमाया है, जन्नतिया दा ए सरदार किन्ना सोहना है, इंज क्यों नहीं कहता सवार किन्ना सोहना है, सागर इंज मिले है चैन ठंड पै गई है, वेख के ते शाने हुसैन ठंड पै गई है, जिन्हू जिन्हू शाने हुसैन सुन के ठंड पै गई है, एक बारी हाथ चुक के ठंड पावे बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खलूस और इश्क़े मुस्तफा वेखा दिल ते करदा है कलाम पढ़ा, लेकिन हुण मेरे जौक ते वक्त दी आपस च चोरी जांगे, नतीजा यो निकला कि हुण वक्त दा दामन तंग है। ते माइक में जिस नात गान दे हवाले करना चाहना, शम्मा रिसालत दा पतंगे, मौला अली दे दर दा मलंगे, उस ते चढ़िया इश्के मुस्तफा दा रंगे, ओनू महफिल ते अपनी आवाज दा जादू जगान दा बड़ा तरीका ते ढंगे, हुण असा टाइम गुजारना जिक्रे सरकार ली जिस नात खान दे सांगे, नाम मुहम्मद तैयब ताहिर निस्बत हमीदी सियालवी ते शहर उसका जंगे, जंग दी अजीम आवाज मुहम्मद तैयब ताहिर सियालवी साहेब तशरीफ लिया के अपने मखसूस अंदाज नाल हदीए अकीदत ओ मुहब्बत पेश फरमाणगे। तुसी सारे मिल के बावाजे बुलंद दरूद पाक पढ़ लो, अस्सलातु वस्सलाम अलैका।